बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अनोखा अंदाज। मैं आपका होस्ट जमाल सिद्दीकी। उम्मीद करता हूं आप खुश और खुर्रम होंगे। नाज़रीन इकराम, सियालकोट का वाकया अभी 24 घंटे भी नहीं गुजरे थे कि उसने पूरी दुनिया में एक तहलका मचा दिया। श्रीलंका से ताल्लुक रखने वाले एक शख्स जो कि उस फैक्ट्री में मैनेजर था सियालकोट की, जहां से लोगों का रोजगार वाबस्ता था, कहा यह जा रहा था कि वो तौहीन का जिम्मेदार था, मुर्तकिब हुआ और उसको सजा दे दी गई और उस मॉब की तरफ से सजा दी गई जिस मॉब का पता नहीं था। मगर आज 120 के करीब जो है अफराद गिरफ्तार किए जा चुके हैं। असल कहानी क्या है, हर किसी ने तज्जिया दिया, हर किसी ने अलग अलग हकाइक के ऊपर बात की, मगर हम आपको अपने इस वीलॉग में बताएंगे कि कहानी क्या थी, किस तरफ उसका रुख घूम गया और जो पुलिस है मौके पे पहुंच पाई या फिर उस हुजूम का क्या कसूर था जो उस हुजूम ने जो उसको उस मरे हुए शख्स को जिंदा जला डाला। यह है बड़ी अहमियत का हामिल कि आखिर हम किस डगर पे चल रहे हैं। पहले दो भाइयों वाला वाकया सियालकोट में जो है वो तहलका मचा गया, इंसानियत सोज वाकया था। उसके बाद कल होने वाले इस वाकये ने तो लोगों की आंखें भी खोल दी हैं। अब इसको तफसील से देखेंगे। इस वक्त आज प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई है जिसमें मुतादिद शवाहिद सामने आए हैं। वजीर आजम पाकिस्तान हो, सदर पाकिस्तान हो, आर्मी चीफ हो, हत्ता कि जिस शख्स ने, चाहे उलमाए कराम हो, हर मकातब फिक्र के उलमाए कराम का बयान सामने आया है। टीएलपी के ऊपर इल्जामात की बारिश की गई, उसकी हकीकत क्या है वो भी हम आपको बताएंगे और इस बारे में क्लियर पिक्चर आपको देंगे। नए आने वाले नाज़रीन से तमाशा है कि अगर उन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। नाज़रीन इकराम, सबसे पहला सोचने का जो सवाल है वो ये है कि एक मैनेजर जो बरसा बरस से काम कर रहा है, कभी भी इस तरीके का वाकया रोनुमा नहीं हुआ। बहुत सी इतलात थी, अभी भी दो इतलात जो हैं चलती आ रही हैं। पहली इतला ये है कि जो सफाई करने वाला था उसने तनख्वाह के हवाले से बातचीत की और सफाई करने का जो मकसद था वो ये था कि मशीनों की सफाई की जा रही थी क्योंकि इंस्पेक्शन के लिए बाहर गैर मुल्की टीम आ रही थी, जिसकी वजह से वहां पे एक पोस्टर चिपका था जिसको उसने खुरचा और उस खुरचने पे शायद तल्ख कलामी हुई। उसी में ही एक और कहानी जन्म ले रही है कि उसने अपनी तनख्वाह बढ़ाने के लिए ये बात की थी और इसको पोस्टर को जवाज बना के ये काम किया गया। और फिर आपने देखा कि जैसे जैसे ये चीजें चलती रही, मार कुटाई हुई, वो छत पे भागा, वो भागते भागते उसको पकड़ा, उसको जदोकोब किया, तशद्दुद किया, शदीद तरीन तशद्दुद किया और फैक्ट्री के अंदर ही उसको मार दिया गया। अब जब उसको बाहर लाया जा रहा था तो तहरीक के नारे लगना शुरू हो गए, हुर्मत के ऊपर जान भी कुर्बान है और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर कोई गुस्ताखी और उनकी आल के ऊपर कोई गुस्ताखी कबूल नहीं होगी, बेशक नहीं होगी। मगर इस तरीके का रवैया बहुत ही इंसानियत सोज है। मुल्क का नाम तो खराब हुआ ही हुआ, साथ साथ आपने मुसलमानों के पैगाम को कहां पे छोड़ा है। बहुत से लोग ये सवाल करते आ रहे थे कि ये टीएलपी का काम है। क्या टीएलपी का काम है या नहीं है? टीएलपी का सिर्फ एक मसला ये हुआ कि उन्होंने वो वीडियो उठा के अपने पेज पे लगा दी, जिससे लोगों को ये तासुर मिला कि ये टीएलपी के हवाले से ये काम है। इन्वेस्टिगेशन अभी चल रही है, उसके बीच में हम और आप जो है वो ये बात नहीं कर सकते कि ये टीएलपी के लोग इन्वॉल्व हैं। टीएलपी का ताल्लुक अगर होगा तो डेफिनेटली कैफरे किरदार तक पहुंचेंगे वो मुजरिमान। और सबसे बड़ी बात यह है कि आखिरत में वो किस तरीके से जवाब देंगे अगर उनके पास सबूत नहीं है। अगर सबूत नहीं है तो ये इतना बड़ा काम हुआ है कि मुल्क का नाम तो खराब हुआ ही हुआ, मगर जो हमारी शरीयत है या हमारा जो निज़ाम है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो निज़ाम है, उसकी आपने कैसे तर्जुमानी की, किस तरीके से आपने लोगों को जो है इस्लाम से बदगुमानी करने के ऊपर मजबूर कर दिया। यह आपने ऐसा मकरू चेहरा शेयर किया है कि जिससे फिर आप अपने मुल्क की तो तरक्की तो छोड़ ही दें, इस्लाम की तरक्की में रुकावट का जरिया बन गए हैं शायद आप। क्या आपने ये सोचा नहीं कि किस तरीके से आप जो ये अमल कर रहे हैं उससे इस्लाम को कितना मनफी नुकसान होगा? किस तरीके से जो हमारा जो दर्स का पैगाम दिया जाता है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात जो हैं वो दर्स अमन के लिए हैं। हम किस डगर पे चल रहे हैं? रियासत मदीना के दावेदार हैं हमारे वजीर आजम, हम इस मुल्क को रियासत मदीना बनाने के लिए कार फरमाए हैं, मगर हमने देखा कि माजी में भी दो हाफिज कुरान लड़कों को जिस बेदर्दी से इतना ब्रूटल एक्ट, इतना वायलेंस कहां से आ गया है सियालकोट की आवाम में, उस पूरी आवाम को लोग सेल्फियां बना रहे हैं। शर्म का मुकाम है कि आपने एक शख्स को जिंदा जला दिया। हमारा तो अगर उसने ये किया भी था
تو آپ کے پاس ثبوت ہونے چاہیے تھے. اور آپ کو جلانے کا کس نے حق دیا؟ ہمارے یہاں تو کبھی کسی چیز کو جلایا نہیں جاتا، بلکہ ممانعت ہے چیز کو جلانے کی، کہ ہم کسی کی باڈی نہیں جلاتے، ہم لاش کی بے حرمتی نہیں کرتے. کیسے آپ نے کر لی؟ آپ کو کلمہ پڑھنا پڑے گا؟ کیا آپ مسلمان ہوں گے؟ اپنے علماء کرام سے اپنی تصدیق کروائیں جا کے، اور اس کے اوپر معافی لیں. اگر یہ واقعہ غلط ہوا تو جو لوگ اس میں انوالو ہیں، اپنے گریبانوں میں جھانکنے کے، اپنے ضمیر سے کس طریقے سے آنکھیں ملائیں گے، اپنے بچوں کو کس طریقے سے وہ آنکھیں ملائیں گے کہ ہم نے وہ کام کیا ہے جس کے اوپر ہم سال سے نمازیں پڑھتے آ رہے ہیں، اور ہم نے اسی کا منافی کام کیا، اس کو ہم نے چھٹلایا ہے، ہم نے ایک ناحق بے گناہ کو مارا ہے. اور اگر وہ سزا کا حقدار تھا تو اس کو قانون کے کٹہرے میں لے کر آتے، اس کو آپ یہ وائلنس کریٹ نہ کراتے. آپ نے پھر اس کو ایک تحریک سے جوڑ دیا، تحریک لبیک پاکستان سے جوڑ دیا. اب اس میں اس کا کتنا ہاتھ ہے؟ اور جس نے سوشل میڈیا پہ پوسٹ کیا، اس نے ڈائریکٹلی پوسٹ کیا اور پھر اپنے نعرے بازی شروع کر دی. قوم کو کس ڈگر پہ لے گئے؟ دوسری کہانی جو چلتی آ رہی تھی وہ یہ تھی کہ اس شخص نے جو ہے وہ پوسٹر پھاڑا اور اس کے بعد مغلظات بکی. اگر اس میں تصدیق ہے، اس میں کوئی جامع چیز ہے، تو آپ کو باقاعدہ طور پر اپنے حامی اور اپنے لوگ جنہوں نے سنا تھا یہ، ان کو ساتھ لے کے آنا چاہیے تھا. کیونکہ علماء کرام کی طرف سے، تمام مکاتب فکر کے علماء کرام نے باقاعدہ طور پر یہ واضح کر دیا کہ اس جرم کی سزا تو ہے ہی ہے، مگر اس کا ثبوت اس سے کہیں زیادہ ضروری ہے. اور اگر اس کا ثبوت نہیں ملا تو پھر کیا کریں گے؟ کیا اپنے گریبانوں سے بات پھر وہیں آ جاتی ہے کہ کیا ہم نے یہ صحیح کیا یا نہیں کیا؟ اور بہت سے لوگوں کے واٹس ایپ گروپس کے اوپر جو لوگ بیان بازی کر رہے ہیں کہ دیکھیں جی، ایک شخص کے لیے جو ہے وہ اتنے لوگ اچھل رہے ہیں، اور اس کو بچانے کے لیے، اور اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حرمت کے اوپر کوئی کسی کو خیال نہیں ہے. معذرت کے ساتھ اس طرح کے بغض اور اشتعال انگیز میسیجز کو فارورڈ ہونے سے روکیں، اور جو بھیج رہا ہے اسے بھی منع کریں کہ خدا را تفرقہ نہ ڈالیں، کم سے کم امن کا پیغام دیں. اپنے لوگوں کے اندر تو نہ کریں. ہماری قوم تو اپنے ہی املاک کو نقصان پہنچاتی ہے، اپنے ہی لوگوں کو، اپنے ہی وسائل کو جو ہے نا خراب کرتی ہے. سری لنکا کا جو صدر ہے اس نے کہا کہ ہمیں وزیر اعظم پاکستان عمران خان سے انصاف کی امید ہے. اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ جن لوگوں نے کام کیا وہ بھی ہمارے مسلمان بھائی تھے. اب اگر ان کو کٹہرے میں لا کے ان کو بھی زندہ جلایا جائے تو کیسا لگے گا؟ اور پھر یہ چلتا رہے گا کہ جس شخص کو جلایا جائے گا نا، تو پھر اس کی آل کے اوپر یہ الزام رہے گا کہ انہوں نے ناحق مارا تھا. ساری زندگی اس کی فیملی جو ہے نا وہ اس الزام سے ہی جو ہے نا مر جائے گی. اس کے بچے جو ہے نا وہ کہیں گے یہ تو دیکھو جو اس نے اسلام کے ساتھ جو ہے نا وہ چھیڑخانی کی، اس کا مذاق بنایا. کیا آپ سمجھتے ہیں آپ کی عقل گھاس چرنے جاتی ہے؟ ایسے اقدامات ہوتے کیسے ہیں؟ آپ کسی کو آگ کیسے لگا سکتے ہیں؟ آپ کسی جانور، کسی کیڑے کو جو ہے نا وہ نہیں کر سکتے، آگ میں جلا سکتے. تو آپ نے بندہ جلا دیا. خدا را ان چیزوں کو دیکھیں. یہ کوئی علمی وہ نہیں ہے، صرف اور صرف آپ کے ذہن، اور یہ عام سی بات ہے، یہ کسی بھی ایک مکتب فکر کی بات نہیں ہے، یہ جنرل ہیومینٹی بیسڈ بات ہے کہ آپ کس ڈگر پہ چل رہے ہیں. خدا را اس کو دیکھیں اور ان کے اوپر کام کریں، تاکہ آپ کی مستقبل میں سیالکوٹ ہو، پاکستان کا کوئی سا بھی ضلع، شہر یا صوبہ ہو، اس میں سے اس طرح کا بغض باہر نہ آ پائے، اور ہم اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو تعلیمات ہیں اس کو صحیح انداز میں پوری دنیا کے سامنے پیش کر سکیں، نہ کہ لوگ کہیں کہ اسلام کے بارے میں مغلظات بکی جائیں. خدا را ہو سکتا ہے یہ ایک چھوٹی سی کاوش ہے، آپ کو بھی سمجھ میں آئے. شیئر کریں، لائک کریں، تاکہ یہ پیغام آگے بڑھتا رہے. اور اگر وہ سری لنکا کا مینیجر جس نے اگر یہ کام کیا تھا، تو اگر وہ ذمہ دار ہے، تو اور باقی لوگوں کو حکومت کی طرف سے یہ تنبیہ کی جانی چاہیے کہ آپ اس طرح کے کاموں میں ملوث نہ ہوں. ہم یہ ضرور وہ کہتے ہیں کہ ہمارے لیے، ہم اپنے ملک میں تو کم سے کم یہ چیزیں رائج کر سکتے ہیں، مگر انصاف ہر کسی کے لیے ضروری ہے. شکریہ.